अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपको एक नौजवान का खत पढ़ के सुनाना चाहता हूं, और ये सिर्फ उस नौजवान का दर्द नहीं है, बल्कि आज के ज़माने में हर बालिग नौजवान का दर्द है जिसकी उम्र निकलती जा रही है। वो नौजवान लिखता है कि मैं एक आम इंसान हूं, 26 साल मेरी उम्र है, यानी 26, और मेरा घराना पूरा मजहबी है, जहां नमाज, रोजे, दीन, कुरान को बहुत ज्यादा अहमियत दी जाती है। मगर यह अहमियत सिर्फ नमाज और रोजे की हद तक ही है। इसके अलावा जितने भी हुक्म हैं वो हमारे खानदान में, हमारे घराने में पूरे नहीं होते। मैंने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी से लेकर हर इदारे में अपने आप को गुनाहों से महफूज रखने की भरपूर कोशिश की। मेरे दोस्त एंजॉय करते हैं, मेरे सामने करते हैं, गर्लफ्रेंड्स बनाते हैं, बुरे काम करते हैं, लड़कियों के साथ डेट्स करते हैं, उनके बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। मगर मैंने हमेशा यह सोचा कि मैं भी ये काम करूंगा, मेरा भी दिल चाहता है, लेकिन मैं हलाल तरीके से करूंगा। मैं आपको बताऊं, जब मेरी उम्र 24 साल की हुई थी, उस वक्त मुझे बहुत ज्यादा शादी की तलब होने लगी थी, यहां तक कि अपने आप को बुराई से बचाना मेरे लिए मुश्किल हो गया था। फिर मैंने अपने घर वालों को इशारों इशारों में खुलकर कहना शुरू किया कि अब वक्त आ गया है, आप लोग मेरी शादी कर दें। मेरी पढ़ाई भी मुकम्मल हो गई है और मैं जॉब भी करता हूं एक मीडिया चैनल में। मगर जैसे ही मैंने शादी का कहा, चाहे वो खुलकर हो या इशारे से हो, मेरे घर वालों ने मुझे ताने देने शुरू कर दिए, एतराजात उठाने शुरू कर दिए कि तुम्हारी अभी उम्र ही क्या है, तुम पहले अच्छे से कमा लो, अपने आप को सेटल कर लो, अपना घर ले लो, अपना ऑफिस ले लो, वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें करने लगे। मैंने उनको कुरान और हदीस के रेफरेंस दिए, मगर उन्होंने उसको ये कहकर परे कर दिया, साइड में कर दिया। अच्छा, अब तुम्हारी सारा इस्लाम तुम्हारा शादी पर आकर टिक गया है, पहले इस्लाम की और बातें भी मानो। फिर एक दिन हुआ ये कि मेरी माँ ने मुझे बड़ी खुशी के साथ बताया कि बेटा, मैंने पूरा कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ लिया है। मैंने कहा कि अम्मा जान, ऐसा पढ़ने का क्या फायदा जिस पर आपको अमल ही नहीं करना है। कुरान में लिखा है कि बालिग होते ही शादी कर दी जाए। हदीस में भी आता है कि अगर औलाद बालिग हो जाए और माँ बाप अगर उसकी शादी ना करे और औलाद अगर गुनाह करने लग जाए, जिना करने लग जाए, तो सारा गुनाह माँ बाप को होगा, औलाद को नहीं। आजकल जमाना कितना खराब हो चुका है। इंटरनेट पर, टीवी पर, बाजार में, दोस्तों में, हर जगह बुराई आम हो चुकी है। लड़कियों पर नजर पड़ जाती है तो देखता हूं कि वो तंग लिबास पहनती है, पतले कपड़े पहनती है, अपने जिस्मों की नुमाइश करती है। मैं अपने आप को बचाऊं भी तो किस तरह से बचाऊं? मैं चिड़चिड़ा होता जा रहा हूं और घर वाले कहते हैं कि तुम बदतमीज हो गए हो, तुम्हें बात करने की तमीज नहीं है। अब मेरा दिल कहता है कि ये बदतमीजी, आप समझो कि बदतमीजी क्यों हो रही है। मेरे अब्बा की जो कमाई है वो 35,000 है, और मेरे 3 भाई, 3 बहनें और पूरा घर वो 35,000 में चलाते हैं, और मेरी सैलरी, मेरी तनख्वाह 25,000 है। तो क्या मैं एक बीवी के साथ गुजारा नहीं कर सकता? हैरत है। मगर मेरी कोई सुनता ही नहीं है। कहते हैं कि तुम्हारी अभी उम्र ही क्या है, सिर्फ 26 साल, बच्चे हो तुम अभी, शादी का नाम 30 साल 32 साल से पहले नहीं लेना। अब मैं मेरे माँ बाप को कैसे समझाऊं कि अगर हमको तरक्की भी करना है तो हमें सुकून का माहौल चाहिए। और अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि मियां बीवी एक दूसरे से सुकून हासिल करो। कहां गए मेरे अल्लाह के अहकामात?
اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا یہ صرف نعرے مارنے کے لیے ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں اور عمل کے نام پر دفعہ زیرو؟ بہت قرآن حدیث اسلام کرتے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو 0/0۔ پھر بہت مشکل سے جا کر 1 سال ماں باپ سے لڑ کر میں نے ماں باپ کو منا ہی لیا۔ انہوں نے کچھ ہلکی سی حامی بھری، وہ بھی سال بھر ذلیل کر کے، لیکن میری قسمت ہی خراب، اسی دوران میرے دادا کا انتقال ہو گیا۔ دادا کے انتقال کے 25 دن جانے کے بعد میں نے پھر میرے ماں باپ کو یاد دلایا کہ میرا رشتہ کرا دو، تو وہ ناراض ہو گئے، کہنے لگے کہ ابھی گھر میں موت ہوئی ہے، انتقال ہوا ہے دادا کا، اور تمہیں تمہاری شادی کی پڑی ہے۔ میں نے کہا ابا جان، امی جان، اسلام کہتا ہے 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہونا چاہیے۔ کہنے لگے اوہو، جب ہم مر جائیں گے تو تم ہمارے مرنے کے 3 دن کے بعد بھنگڑا کرو گے، گانے لگاؤ گے۔ میں سمجھ گیا کہ یہ سب شادی نہیں کرنے کے بہانے ہیں، اور میرے ماں باپ کی بدقسمتی سے سوچ یہ ہے کہ کہیں ہمارا بیٹا بہو کے پیار میں پاگل ہو کر اگر ہاتھ سے نکل گیا تو پھر ہمارا کیا ہوگا، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ آگے لکھتا ہے کہ میں سوچتا ہوں کہ اگر میں برائی کی طرف چلا گیا، میں زنا کی طرف چلا گیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ میرے ماں باپ، معاشرہ، میڈیا، سیاستدان، جنہوں نے زنا کو آسان کر دیا اور شادیاں اور نکاح مشکل کر دیے۔ اب بتائیے کیسے اللہ کی برکتیں آئے گی؟ کاش آج کل کے ماں باپ یہ سمجھ جائے کہ آج کل کا جو دور ہے وہ دجالی دور ہے۔ آج سب سے مشکل کام اپنے ایمان اور ایمانداری کو بچانا ہے۔ اس لیے نکاح کو عام کرو، آسان کرو، اور زنا کو مشکل کرو۔ یہ اس نوجوان کا خط صرف میرے نام نہیں ہے، بلکہ یہ ہر نوجوان کا خط ہے جو ہر ماں باپ کے لیے ہے، جو اپنے بیٹوں کی، اپنی اولاد کی یا اپنی بیٹیوں کی شادیوں کو لیٹ کرتے ہیں۔ ان کی جوانی کی عمر نکلتی جاتی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا دماغ میں خناس بھرے ہوئے ہوتے ہیں، جو اپنے اولاد کی وہ شادی نہیں کرتے۔ یاد رکھو، آج کے زمانے میں جب بچے جوان ہو جائے، بالغ ہو جائے، ان کی عمر ہو جائے تو فوراً ان کا نکاح کر دینا چاہیے۔ اس سے ان کی جوانی کی بھی حفاظت ہو جائے گی، اور اس سے پہلے کہ وہ کہیں جا کر منہ کالا کر لے اور پورے سماج اور معاشرے کے سامنے اور اللہ کے سامنے پورے خاندان کو، پورے گھرانے کو شرمندہ کر دے، اس سے پہلے بچوں کا نکاح کر دو۔ مجھے امید ہے کہ اس نوجوان کے خط سے کئی سارے ماں باپ یہ سمجھ گئے ہوں گے، اور نوجوان اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور ان کے ماں باپ نے ان کی شادی لیٹ کر دی ہے تو یہ ویڈیو اپنے ماں باپ کو ضرور شیئر کریں، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے پاس انڈیا ٹو سعودی وایا کوارنٹائن پیکیجز اویلیبل ہے۔ تقریباً 1.5 سے 2 سال سے ہم کوارنٹائن کے پیکیجز اناؤنس کر رہے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں ہم نے لوگوں کو انڈیا ٹو سعودی کوارنٹائن ہو کر پہنچایا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ دبئی ویزا اور دبئی کے پیکیجز بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے۔